हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज हम इस वीडियो में ये जानना चाहते हैं कि पेपर किसने बनाया और कब बनाया। लें जी, अब हम स्टार्ट करते हैं। पेपर इजाद होने से पहले, पेपर बनने से पहले लोग क्या करते थे? चमड़े पे, कपड़े पे, बांस पे, लकड़ी पे और मुख्तलिफ़ चीज़ों पे लिखते थे और उनके लिए इसको रिकॉर्ड रख लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, जिसकी वजह से कह सकते हैं कि तरक्की की रफ़्तार इतनी तेज़ी से नहीं चल रही थी, क्योंकि जब डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं थी या कम थी और फिर उस डॉक्यूमेंट को ढूंढना, उसको रखना एक मुश्किल काम था। यानी कि अगर बांस के ऊपर किताबें लिखी जाएं और बांस पे किताबें किसी दूसरी जगह ले जाकर उसको पढ़ना पड़े, तो आप जान सकते हैं कि वो कितना मुश्किल काम था। ठीक है, इसी तरह कपड़े पे लिखना, कपड़ा बहुत महंगा पड़ता था, चमड़ा बहुत महंगा पड़ता था। इसलिए इस बात को मद्देनज़र रखते हुए एक चाइनी शख्स, और चाइना को इसका सेहरा शुरू से जाता है कि चाइना एक बहुत मेहनती कौम है। अच्छा जी, चाइनीज़ शख्स तसाई लून नामी, जो कि 105 एडी में इस दुनिया में आया, उसने कुछ अरसे बाद, वो बहुत मेहनती शख्स था, उसने काम करते करते उसने पेपर बनाने का तरीका ढूंढ लिया। पेपर बनाने का तरीका ढूंढ लिया। अब उसने ये तरीका पेपर बनाकर अपने उस वक़्त के बादशाह को जाके बताया। बादशाह ने उसको बहुत खुश हुआ, उसको बहुत इनाम व इकराम दिया, उसको एक ओहदा दिया, ओहदे पे बिठाया। और कहा जाता है कि जब वो ओहदे पे बैठा तो वो हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिशों में मुलव्वस पाया गया, जिसकी वजह से उसको सज़ा दी गई और उसने बिल्कुल नफासत से अपनी सज़ा कबूल की, ख़ुद गुस्ल किया और जाकर जहर का प्याला पी लिया और इस दुनिया से चला गया। ये थी उस पेपर बनाने वाले की कहानी। अब आगे बात है कि पेपर तो बन गया, वो इतनी दुनिया में कैसे फैला? पेपर जब बन गया, कहा जाता है कि इल्म को फैलाने से इल्म में इजाफ़ा होता है, इल्म को छुपाए रखने से नहीं होता। मैं काफ़ी सोच में परेशान था कि चाइना इतनी मेहनत कर रहा है, चाइनीज़ इतनी मेहनती कौम है, फिर भी वो यूरोप से पीछे क्यों है। आए इस वीडियो में उस बात का भी आपको जवाब देता हूँ। इसमें देखते हैं कि सबसे पहले तो जब चाइना ने पेपर बना लिया, उन्होंने सांचे के थ्रू इसकी प्रोडक्शन स्टार्ट की। सांचों में पेपर बनाते थे और उसको आगे बेचते थे। शुरू में तो सिर्फ चाइना में ही ये पेपर चलता रहा और किसी को इन्होंने फार्मूला बताया ही नहीं। यानी कि इन्होंने इल्म तो सीख लिया मगर इल्म को आगे नहीं बताया, कहीं अगला तरक्की ना कर जाए। यानी कि ये इल्म फैलाने वाली कौम नहीं है। ठीक है, अब हुआ ऐसे कि अरबों के पास कुछ चाइनीज़ बशिंदे ग़ुलाम बने किसी वजह से, तो उन्होंने उनसे पेपर सीखने का हुनर सीखा। अरबों ने वहाँ पर पेपर छपाई शुरू किया। अब अरबों से यूरोपियन लोगों ने आकर पेपर बनाने का हुनर सीखा। यानी कि इस तरह ये इल्म फैला। शुरू में तो काफ़ी अरसा तक सिर्फ चाइना में ये हुनर मौजूद था, जिसकी वजह से उस दौर में चाइनीज़ कौम दुनिया की नंबर 1 कौम बन चुकी थी। मगर देखें क्या हुआ कि कुछ ही सालों बाद, कुछ ही अरसे बाद चाइनीज़ फिर डाउन होते गए, यूरोपियन फिर आगे चले गए। आखिर क्यों? क्योंकि वही बात कि इल्म को छुपाया इन्होंने। इल्म को छुपाते नहीं, इल्म को बताते हैं, क्योंकि इल्म आप बताएंगे तो आपके अपने इल्म में भी इजाफ़ा होगा। ठीक है, इल्म को हमेशा फैलाना चाहिए, इसको कहीं भी छुपा कर नहीं रखना चाहिए। ठीक है, अब आप देखें कि यूरोप भी आगे निकल गया। अब तसाई लून ने तो पेपर बना दिया, अब उसको सांचों में बनाना एक एक करके पेपर को, फिर उसकी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा मुश्किल थी। यानी कि पेपर की कंजप्शन आजकल आप देख रहे हैं इतनी ज़्यादा है, लिखने में और ख़ास तौर पे पैकिंग मटेरियल में बहुत ज़्यादा पेपर यूज़ हो रहा है। अगर वही सांचों में बनाते रहते तो ये पेपर की प्रोडक्शन कैसे पूरी हो सकती। इसी वजह से जो दूसरा नाम जो कि मशहूर है, जॉन गटनबर्ग, यानी कि इसने पेपर बनाने का छापा खाना बनाया, यानी कि प्रेस बनाया, जिसमें बहुत ज़्यादा पेपर बहुत ही कम वक्त में निकाला जा सकता है।
یعنی کہ آپ دیکھیں اگر جون گٹنبرگ بھی نہ ہوتا تو ابھی تک ہم سانچوں کے ساتھ ہی کام چلا رہے ہوتے اور بہت زیادہ مشکل ہوتی. یہ بھی اس کو بھی اس کے برابر ہی درجہ دیا گیا ہے. جس طرح کہا جاتا ہے کہ یونانیوں نے جب پہیہ بنا لیا، اب پہیے کا پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اس کو استعمال کیسے کریں، جب کہ ایک شخص نے اس پہیے میں سوراخ کر کے لیور بنایا. یعنی کہ لیور اور پہیے کے تال میل سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی ہر مشین اس پر چل رہی ہے. اگر لیور نہ بنتا تو پہیہ بیکار تھا، اگر پہیہ نہ بنتا لیور بیکار تھا. اسی طرح اگر پیپر بن گیا ہے تو اس کا چھاپا خانہ، اس کا چھپائی کے لیے کارخانہ بھی ضروری ہے. اگر وہ نہ بنتا تو پیپر اتنا زیادہ نہ پھیلتا اور اس کا اتنا زیادہ استعمال نہ ہو سکتا. ٹھیک ہے، اس لیے جون گٹنبرگ کو بھی انہوں نے اسی درجے پہ رکھا ہے، یعنی کہ ایک سٹیپ اس سے نیچے ہے. لہٰذا جو کہ اس ویڈیو میں میرا مین ایشو فوکس یہ تھا کہ سب سے پہلے پیپر کس نے بنایا، وہ میں نے آپ کو بتا دیا. کیونکہ تسائی لون کا نام بڑی بڑی کتابوں میں بھی نہیں لکھا ہوا. اس انسان کو اتنی اہمیت دی ہی نہیں گئی، جس کی وجہ سے آج ہم یہ ساری بکس پڑھ رہے ہیں اور جس کی وجہ سے آج علم اتنا زیادہ پھیل رہا ہے. اگر یہ نہ پیپر بناتا، کہا جاتا ہے کچھ ایجادات ایسی ہوتی ہیں جو کہ وہ شخص نہ بھی کرتا، اس کے بعد کے آنے والے کر سکتے تھے. مثال کے طور پر اگر کرسٹوفر کولمبس امریکہ کو نہ بھی ڈھونڈتا تو کیا ہونا تھا، کچھ عرصے بعد وہ ڈھونڈ ہی جانا تھا. کیونکہ سائنس اتنی ترقی کر رہی ہے، کوئی بھی اس قرص پہ ایسی جگہ نہیں جو کہ ابھی تک دریافت نہ ہو چکی ہو. اسی طرح تسائی لون کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ پیپر نہ بھی ایجاد کرتا تو یہ بہت مشکل مرحلہ اب تک انسانیت کے لیے ہونا تھا. کیونکہ بانسوں پہ کام کرنا تھا، کپڑے پہ کام کرنا تھا، لکڑی پہ کام کرنا تھا، تو چمڑے پہ لکھنا تھا. اس نے خود ہی اپنی مدد آپ کے تحت اس پیپر کو بنانے کا فارمولہ بنایا اور اپنی قوم کو بتایا. ٹھیک ہے. اور دوسری جو اس ویڈیو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو علم آپ کے پاس آ جاتا ہے اس کو آپ پلیز آگے دیا کریں، اس کو آگے پھیلائیں. چائنیز قوم اتنی محنتی ہونے کے باوجود بھی ٹھیک ہے ترقی کی ہے، مگر پھر بھی یورپین سے پیچھے ہے. کیونکہ یورپین علم پھیلاتے ہیں، انہوں نے اوپن یونیورسٹیز رکھی ہیں، فری اسکالرشپ دے رہے ہیں اور لینگویج بھی انہوں نے سب کے لیے عام کر دی ہے. چائنیز نے ابھی تک انگلش ہی نہیں سیکھی تاکہ کوئی شخص ادھر جا کے علم بھی حاصل کرے تو پہلے چائنیز سیکھے. اور چائنیز اتنی آسانی سے تو آتی نہیں، نہ چائنیز سیکھے گا نہ کوئی علم حاصل کرے گا. شاید یہی انہوں نے بیریئر رکھا ہے کہ ہمارا علم، ہمارا نالج اس ہمارے کنٹری سے باہر نہ جائے، اندر ہی قید رہے. یہی وجہ ہے. بہرحال چائنیز قوم کو چاہیے کہ اپنے علم کو پھیلائیں، اپنی لینگویج ایسی یونیورس لینگویج بنائیں کہ سب لوگوں کو ان کی باتیں سمجھ آ سکیں.